आया नंबर 71। वतलु अलैहिम नबा नूह। अब यहाँ मीम है, तो मीम को क्या करना है? तजवीद का रूल, मीम आया तो क्या करना, दूसरा सब आया तो परवाह नहीं है, वो तो कुछ उतना फर्क नहीं पड़ता। मीम आया तो लाजिम का मतलब ये, लाजिम का शॉर्ट फॉर्म ये, लाम अलीफ जा मीम लाजिम आता है ना। वो तुम्हारे कुरान में देखे तो ये साइड में मार्जिन है, नहीं मार्जिन, मार्जिन में लिखा रहता है। देखो मीम का, मीम यहाँ छोटा लिखा गया है शॉर्ट फॉर्म, इसका इसका फुल फॉर्म क्या है बोल को वहां लिखा हुआ है। देखो कुरान अगर है तो क्या लिखा हुआ है, मीम का क्या है फुल फॉर्म? लाजिम कर को है, वक्फा। नहीं नहीं वक्फा नहीं, वक्फा, वक्फे लाजिम कर को है क्या? हाँ वक्फा करके लिखा है। खाली वक्फा नहीं हो सकता, वक्फे लाजिम होगा। हाँ वक्फा है लाजिम, बहुत हाँ छोटा वक्फे है। लाजिम ये बहुत इंपॉर्टेंट है। खाली वक्फा बोले तो वो पास आ जाता है, नहीं वो खास हम्म, पा कर को आता है, नहीं वो वक्फा। वक्फे हम्म, लाजिम पढ़ना वक्फ जरूरी है। लाजिम है, लाजिम क्या वक्फ वक्त है लाजिम। बोले तो क्या लाजिमन ठहरना बोल को, हम्म, यहाँ ठहरना जरूरी है, वरना मतलब अलग हो जाता है, मानी बदल जाती है इसके, जरूर इस पर ठहरना, वरना मैं समझी थी आपको। उठ, गेट अप, स्टैंड अप, मत बैठ, डोंट सिट। इसका मतलब क्या हुआ? उठ के बाद आप मीम लगाए, उसके बाद मत बैठ बोले तो उठ जा मत बैठ बोल को। अब उठ के साथ अगर मत को लगा लिए तो उठ मत बैठ क्या हो गया? उल्टा मतलब हो गया, नहीं नहीं उठना बैठ जाना, हाँ उल्टा मतलब हो गया, नहीं ऐसा मतलब चेंज हो जा सकता है। इस वास्ते ये वक्फे लाजिम है, याद रखना है। कहीं नहीं रोके भी, अगर सांस नहीं टूटी, आसानी से पढ़ने को चले गए, कोई खारियां बहुत लंबा लंबा पढ़ सकती, हमें तो नहीं पढ़ सकते, अल्लाह वैसी तौफीक दे, हिदायत दे, इस्तिताअत दे। लेकिन जो भी खारियां लंबा लंबा पढ़ती उन्हों भी लाजिम पर आकर रुक जाती, हाँ दूसरा सब भी चला लेती, लॉन्ग चलता है उनका, लेकिन लाजिम पर जरूर रुकना, वरना क्या होता है, मतलब चेंज हो जाता है, बदल जाता है। अलग हो जाता है, बदल जाता है। वतलु अलैहिम नबा नूह, नूह की, नूह का जो वाकया है, वतलु बोले तो पढ़ो कर को, पढ़ो या सुनाओ उनके सामने, किसके सामने? इन लोगों के सामने। नबा बोले तो न्यूज, नूह ही, नूह, नूह की न्यूज, यहाँ खड़ा देंगे, नूह, नूह की न्यूज इनको सुनाओ, नूह का वाकया, ऐ नबी इनको वाकया बयान करो, रिले करो। इस काला लिकौमिही या कौमी इन कान कबुर अलैकुम मकामी व तस्कीरी बिआयातिल्लाहि फअलल्लाहि तवक्कलतु फअजमिउ अमरकुम व शुरकाअकुम सुम्मा ला यकुन अमरुकुम अलैकुम हुम्मतुन सुम्मा ज़ु इला ला तुनजिरून। ये इतना हसरत भरा, हसरतनाक एक स्टेटमेंट है हजरत नूह अलैहिस्सलाम का, कि वो जो 950 950 ईयर्स की नसीहत, तस्कीर व तानीस, इशात इस्लाम सब कुछ होने के बाद भी कोई इनकी बात माने नहीं। बहुत कम लोग थे, 80 थे या उससे भी कम थे जो खड़े होंगे रोज महशर में। सबकी, सब पैगंबरों के कम कम ही होंगे, नूह अलैहिस्सलाम की और दूसरे पैगंबरों की सिर्फ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही ज्यादा होगी। और ये शाहिद बनेंगे, इनको शाहिद बनाएंगे। नूह अलैहिस्सलाम कहेंगे कि अल्लाह मैंने तो दे दिया, मैंने तो सारा काम कर दिया, तेरी वहदानियत का अलम बरदारी कर दी, इशाअत कर दी, लोगों में तालीमात की तबलीग कर दी, सब कर दी, फिर भी मेरे इतने ही हैं। तो अल्लाह पूछेगा कौन है गवाह तुम्हारे लिए कि तुमने किया? अल्लाह गवाह है, लेकिन अल्लाह पूछ रहा है वहां सारी खिलकत के सामने, ये सारी इसलिए कि हुज्जत तमाम करने के लिए। तो क्या जवाब मिलेगा? नूह अलैहिस्सलाम क्या कहेंगे, किसको कहेंगे कि कौन है उनके गवाह? और जुट के हमें हमें एग्जैक्टली,
ہم جو ہیں ہم گواہ ہیں. ہم کیسا گواہ ہیں؟ ہم پڑھ رہے ہیں، قرآن میں پڑھ رہے ہیں، اللہ اسے بیان کر دیا ہے. نوح علیہ السلام نے یہ کام کیا ہے، اللہ نے بیان کر دیا ہے یہ میرا بندہ یہ 950 ایئرس کی لگاتار محنت کیا، لیکن اتنے ہی لوگ آئے، یہ سارا ہم پڑھ چکے ہیں. اب وہاں پوچھا گیا تو ہم گواہی دیں گے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ان کی گواہی دے گی. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوحٍ، ان کے سامنے پڑھ کر سناؤ نوح علیہ السلام کا واقعہ، یا ان کے سامنے تذکرہ کرو نوح علیہ السلام کا واقعہ. کس سے کہا جا رہا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے. اے نبی، ان کے سامنے نوح کا واقعہ سناؤ جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا تھا. کیا کہا تھا؟ یہاں سنیے. اس خالہ، جب اس نے کہا، لی قومی ہی، لی بولے تو لیے، قومی ہی اپنی قوم سے، یا قومی اے میری قوم، اے میری قوم کے لوگوں، ان کا نا اگر ہے، کبورا، کبورا بولے تو بھاری، بڑا گراں گزر رہا ہے، بھاری کر کو بہت زیادہ بول کو بہت زیادہ. اسم تفضیل کا صیغہ اکبر، اسم تفضیل کا صیغہ آتا ہے نہیں وہی صیغہ ہے. یعنی بہت تمہارے اوپر گراں گزر رہا ہے، بہت مشکل ہو رہی ہے، بہت تلخ گزر رہا ہے. علیکم، تم پر، کیا؟ مقامی، مقامی بولے تو، مقام بولے تو جگہ. جگہ. اب یہاں مقامی ایک فعل کے طور پر یوز ہو رہا ہے کہ میرا کھڑا ہونا. اب آپ لوگ ان کے آپ لوگوں کو پوچھے تو آپ بھی بولتے پوچھتے نہیں آپ کون سے مقام کے ہیں؟ مقامی ہم بنگلور کے ہیں، بنگلور کے مقامی، بنگلور میں رہنے والے. تو یہاں اس مفہوم میں آ رہا ہے کہ میرا کھڑا ہونا، یعنی میرے کھڑے ہو کر تمہیں یہ جو واعظ نصیحت کر رہا ہوں، تمہیں جو اسلام کی اشاعت کر رہا ہوں، اگر تمہیں تلخ گزر رہا ہے، ناگوار گزر رہا ہے، بہت گراں گزر رہا ہے، کیا؟ میرا قیام، میرا کھڑا ہونا. وہ تذکیری، یہ یا متکلم ہے، میری نصیحت. تذکیر و تانیث کیا ہے؟ نصیحت. میری نصیحت کرنا، میرا کھڑا ہونا، میرا نصیحت کرنا، میری نصیحت بھی آیات اللہ، اللہ کی آیات کے ساتھ جو میں تمہیں نصیحت کر رہا ہوں، اگر وہ تمہیں بہت گراں گزر رہا ہے، بڑا مشکل، بڑا ناگوار تم محسوس کر رہے ہو، بہت برا لگ رہا ہے تمہیں، فعلی اللہ، اللہ پر میں نے توکل کیا. فعلی اللہ توکلت، میں نے تو اللہ پر توکل کیا. اچھا چلو، میری بات نہیں مانتے، نہ مانو، اب جو تمہیں کرنا ہے کرو. اگر تمہیں میرا کھڑنا برا لگ رہا ہے، میرا تمہیں تذکیر و تانیث کرنا، تمہیں نصیحت کرنا برا لگ رہا ہے، تو چلو چھٹی، میں تو اللہ پر توکل تو، میرا تو اجر اللہ دیتا ہے. میں نے تو اپنا کام کر دیا، توکل تو میں نے بھروسہ کیا. تو آپ کیا کرو، تم کچھ بھی کر لو، واٹ ایور یو کین ڈو. کیا کانسپریسی کرنا چاہتے ہو میرے خلاف، کیا قدم اٹھانا چاہتے ہو، مجھے بھگانا چاہتے ہو، مارنا چاہتے ہو، یا کیا کرنا چاہتے ہو، اس کے لیے کیا کر رہے ہو، کیا کرو تم؟ فاجمیو، پس تم جمع کر لو. جمع یجمیو سے کسے جمع کرتی ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایسا کہا تھا آخری وقت پر. اب تم کیا کرنا چاہتے ہو کر لو، تمہارے بس پڑتے کیا کیا پاسبل ہے. تم لوگ ختم کرنا چاہتے ہو، بھگانا چاہتے ہو، یا کوئی اور تمہارے پاس کانسپریسی ہے میرے اگینسٹ، تو کر لو، اور مجھے مہلت بھی نہ دو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی آ کر تنگ آ کر یہ بات کہی تھی. ایسا ہی یہ کہہ رہے ہیں کہ فاج میں نوح علیہ السلام کہہ رہے فاج میں تو تم جمع کر لو، امرکم، اپنا کام کرو، وہ شرکاءکم. فاج میں کا مطلب کیا ہے؟ فکس کر لو، فکس کر لو، کوئی ٹائم فکس کر لو، کوئی پلان بنا لو. امرکم بولے تو اپنا کام کے لیے کوئی وقت فکس کر لو، کوئی پلان تم کر لو. وہ شرکاءکم، اور تمہارے شریکوں کو جمع کر لو. جمع کے مطلب میں بھی ہے، جمع کر لو سارے، سب جو بھی تمہارے سپورٹیوز ہیں ان کو سب جمع کر لو، تمہارے شریک جتنے بھی ہیں. ثم، پھر، لا یکن، نہ رہے، امرکم، تمہارے کام میں، علیکم، تم پر، غمتن، کوئی شبہ. یعنی کوئی کام کو اگر ہم کرنا چاہے تو اسے ہر اینگل سے سوچتے ہیں کہ ایسا کرے تو کیسا ہوتا ہے، ایسا کرے تو کیسا ہوتا ہے، یہ کام کیسا کرنا، یہ سارے جو پلان بنا لیتے ہیں. ہر چیز، کوئی شارٹ فال نہیں ہونا، کوئی اس میں نقص نہیں آنا، کوئی اس میں خرابی نہیں ہونا. یہ سارا سب کچھ تم سوچ لو، تاکہ بعد میں تمہیں یہ کرنا چاہیے تھا، ایسا کرنا چاہیے تھا، اس کو مار بھگانے کے لیے یہ قدم اٹھانا چاہیے تھا، یہ کوئی شبہ نہ رہ جائے تمہارے دماغ میں.
कोई शक ना रह जाए कि ये होना चाहिए था, ऐसा होना चाहिए। सब कर लो, पहले ही कर लो, सारे इकदाम कर लो, सारे प्लान्स कर लो, सारे कॉन्स्पिरेसीज परफेक्ट कर लो और सबको जमा लो उम्मतन, ताकि कोई शुबा ही ना रहे। सुम्मा फिर अक्सो, तुम कर गुजरो, यानी खजा यकजी बोले तो फैसला करना या कोई फैसला चुका देना। फिर तुम चुका दो, मेरा तंटा ही चुका दो, तुम कर गुजरो, जो भी करना चाहते हो तुम कर गुजरो मेरे साथ। इलैया, मेरे साथ, इला, इलैया, ये मुरक्कब इजाफी है, इला प्लस या का। इला बोले तो तरफ, या ये मुतकल्लिम है, मेरी तरफ यानी मेरे साथ तुम जो कुछ भी करना चाहते हो कर गुजरो। वला तुनजिरून, और मुझे कोई, ये नजरा यंजुरू कई मतलब में आता है, राह देखने को भी आता है, किसी का इंतजार करने को भी आता है, और मोहल्लत देने को भी आता है। मोहल्लत देना यानी कोई नोटिस देना, वक्त 1 month notice is given to you within which you have to leave this, ये जगह छोड़ कर चले जाना, या रहे तो ये काम हो जाएगा, तुम्हें खत्म कर दिया जाएगा। ऐसा नोटिस पीरियड देने की मुझे जरूरत नहीं है, मोहल्लत देने की मुझे जरूरत नहीं है। वला तुनजिरून, ना तुम मुझे मोहल्लत दो। क्या कहा जा रहा है, पैगंबर हुजूर नूह अलैहिस्सलाम है, उनके सामने नूह का वाकया ऐ नबी पढ़कर सुनाओ। जब वो बंदा, उसने अपनी कौम से कहा था कि मेरी कौम वालों, मेरी कौम के लोगों, अगर तुम्हारे दरमियान मेरा रहना बसना और अल्लाह की आयत के जरिए तुम्हें खबरदार करना, तुम्हें नसीहत करना, तज़किर व तानीस करना, अगर तुम्हें बहुत भारी मालूम होता है, बड़ा तल्ख मालूम होता है, तुम नहीं पसंद करते, नागवार गुजरता है, तो मैंने तो अल्लाह ही पर भरोसा कर रखा है। अब तुम अपने शरीकों को साथ मिलाकर मेरे खिलाफ अपनी तदबीरों को खूब पुख्ता कर लो, घट कर लो, जो भी करना है उसका। फिर जो तदबीर तुम करो वो तुम्हारे दिल में किसी घुटन का या कोई शुबा का बाइस ना रहे, इसलिए उसे पुख्ता कर लो। और मेरे खिलाफ जो फैसला तुमने किया हो उसे दिल खोल कर जैसा भी करना चाहते हैं कर गुजरो, और मुझे थोड़ी भी मोहल्लत देने की जरूरत नहीं। ये आखिरकार तंग आकर, जब अपनी जान सीख में आ गई थी, तंग आ गई थी, तंगी में आ गई थी, तब ये स्टेटमेंट किसका, ये हजरत नूह अलैहिस्सलाम का। ऐसा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा है, हम पढ़ चुके हैं। कुरैश से, मक्का से, कुफर कुरैश से